अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक कुरान के अंदर फरमाते हैं कि बेशक तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तुम्हारे लिए आइडियल है। तो मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस सुन्नत का इल्म हो जाए उसको ज़ौक़ व शौक़ से उस पर अमल करना चाहिए, सवाब की नीयत से अमल करना चाहिए। क्योंकि आका फरमाते जो मेरी सुन्नत पर अमल करता है, तिरमिज़ी में रवायत है, वो मेरे साथ मोहब्बत करता है, जो मेरे साथ मोहब्बत करता है वो मेरे साथ जन्नत में जाएगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का जब इल्म हो जाए तो हमें दूसरों की तरफ नहीं देखना कि फ़लाँ इमाम क्या कहता है, फ़लाँ बुज़ुर्ग क्या कहता है, फ़लाँ सूफ़ी क्या कहता है। क्योंकि जिसको अल्लाह के रसूल से मोहब्बत होती है वो नबी की सुन्नत पर अमल करता है। वो नबी से मोहब्बत उस वक़्त होगी जब नबी की सुन्नत पर हम अमल करेंगे। क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। फरमाया जो मेरे नबी की सुन्नत पर अमल करता है, वो मेरे जो नबी की सुन्नत पर अमल करता है, नबी की पैरवी करता है, मैं अल्लाह उससे राज़ी हो जाता हूँ, उसके गुनाहों को माफ़ कर देता हूँ। तो कामयाबी जो है वो नबी की सुन्नत पर अमल करने से है। और अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया फ़ला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमुका फ़ीमा शजरा बैनहुम। सूरह निसा की आयत नंबर 65 में फरमाया तुम्हारे रब की कसम ऐ मेरे नबी, जब तक ये लोग अपने इख्तलाफात में तुम्हें हाकम नहीं मान लेते, तेरी पैरवी नहीं करते, तुम्हें मीज़ान अकबर नहीं मानते, उस वक़्त तक ये ईमानदार नहीं हो सकते। तो इसी तरह सही बुखारी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहबा बैठे हुए, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, खुलफा राशिदीन साहबा बैठे हुए हैं। मेरे आका ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासी अजमाइन। फरमाया कि जब मेरी बात को तुम कायनात के तमाम लोगों की बात पर तरजीह दोगे उस वक़्त तुम ईमानदार हो जाओगे। अगर मेरी बात को कायनात के तमाम लोगों की बातों पर, फतवों पर, कौलों पर मेरी बात को तरजीह नहीं दोगे तो तुम ईमानदार नहीं हो सकते। इसलिए मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इल्म हो जाए, फिर हमने नहीं देखना कि 10 इमाम इस सुन्नत पर अमल नहीं करते, 20 इमाम नहीं करते, 20 अल्लाह के वली नहीं करते, 100 नहीं करता, तो हमें इसकी परवाह नहीं करना। हमें चाहिए अल्लाह के रसूल ने बतला दिया वन्नासी अजमाइन के पूरी दुनिया एक तरफ हो जाए, मेरी बात एक तरफ हो, पूरी दुनिया एक तरफ, मेरी बात एक तरफ हो। अगर मेरी बात को तुम नहीं मानोगे, पूरी कायनात के औलिया अल्लाह की बात मानकर, इमामों की बात को मानकर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करो, उनकी बातों पर अमल करोगे, ला युमिनून, तुम ईमानदार नहीं हो सकते। ये सहाबा से अल्लाह के रसूल गुफ्तगू कर रहे हैं, सहाबा को ये बात समझा रहे हैं, ये असूल समझा रहे हैं। तो मेरे भाइयों, अब एक सुन्नत का तज़किरा करूँगा। 2 सजदों के दरमियान बैठने को जलसा कहते हैं और इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं पढ़ा करते थे 2 सजदों के दरमियान में। क्योंकि सही बुखारी शरीफ में बरा बिन आज़ब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुकू, सजदा और 2 सजदों के दरमियान बैठना और रुकू के बाद खड़े होना, ये चारों चीज़ें बराबर होती थी सवाए क़याम और तशहद के क़ुऊद के अलावा। यानी रुकू, सजदा, 2 सजदों के दरमियान बैठना और रुकू से उठते वक़्त, रुकू के बाद खड़े होना, कौमा जिसको कहते हैं, ये चारों चीज़ें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बराबर हुआ करती थी और ये नबी पाक की सुन्नत है। अब ये देखें कि हम रुकू में भी तस्बीह पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल अज़ीम, इसके अलावा भी हम पढ़ते हैं, और सजदे में पढ़ते हैं सुबहान रब्बियल आला,
اور رکوع کے بعد کیا کہتے ہیں؟ سمی اللہ لمن حمیدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، یا اللہم ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبا مبارکن فی، اس طرح اور بھی دعائیں ہیں۔ تو رکوع میں بھی دعائیں ہیں، سجدے کے اندر بھی دعائیں ہیں، اور قومے میں رکوع کے بعد بھی ہیں، اور اسی طرح دو سجدوں کے درمیان میں بیٹھنا اور اس میں دعائیں پڑھنا، یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کیا پڑھتے تھے؟ ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ کے اندر حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان، نماز میں دو سجدوں کے درمیان دعا پڑھتے تھے، اللہم مغفر لی ورحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی، اور ایک حدیث میں اللہم مغفر لی ورحمنی وجبرنی وحدنی وعافنی ورزقنی۔ تو میرے بھائیو، یہ حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے تھے۔ اس حدیث کے بارے میں امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس حدیث کی سند بالکل ٹھیک ہے۔ تو میرے بھائیو، اسی طرح حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، یہ ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ میں حدیث ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے ہیں، رب اغفر لی رب اغفر لی۔ تو میرے بھائیو، یہ امام حاکم اور امام ذہبی فرماتے ہیں اس کی سند صحیح ہے۔ تو اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر امام مکحول تابعی رحمۃ اللہ، مصنف ابن ابی شیبہ کی جلد نمبر 2 میں صحیح سند سے ہے کہ وہ یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم مغفر لی ورحمنی وجبرنی وحدنی وعافنی ورزقنی۔ تو میرے بھائیو، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس ترمذی شریف میں یہ دعا جب نقل کی انہوں نے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم مغفر لی ورحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی، اور اس کے نیچے لکھتے ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام اسحاق بن راہوے رحمۃ اللہ علیہ اس دعا کو فرضوں اور نفلوں میں پڑھنا جائز سمجھتے تھے۔ امام احمد بن حنبل، امام شافعی، امام اسحاق بن راہوے فرض و نفلوں میں اس دعا کو پڑھتے تھے۔ تو میرے بھائیو، اس کی شرح میں علامہ محمد یحییٰ گوندلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حق یہی ہے کہ اس کو فرضوں نفلوں میں اس دعا کو پڑھنا مسنون ہے، پڑھنا چاہیے۔ تو میرے بھائیو، اب یہ ہے دعا ہے ایک، تو دعا اس کے متعلق دیوبندیوں کے محمد عبد المعبود دیوبندی اپنی کتاب نماز کی مکمل کتاب صفحہ 233 کے اندر لکھتے ہیں کہ صحیح مسلم کے اور بہقی کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم مغفر لی ورحمنی وجبرنی وحدنی وعافنی ورزقنی۔ اور صحیح مسلم کے اندر میں نے دیکھا کہ طارق بن اشیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہم صبح کے وقت آیا کرتے، مرد بھی آتے، عورتیں بھی آتی۔ کوئی کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہمیں نماز میں پڑھنے کے لیے کوئی دعا بتلائیے، ہمیں نماز میں کیا پڑھیں؟ کوئی کہتا نماز کے بعد کیا پڑھیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بتلائی، فرمایا میں ایک دعا بتلاتا ہوں جو اس کو پڑھے گا دنیا اور آخرت کی بھلائیاں سمٹ کر اس کی طرف آ جائیں گی۔ جو اس دعا کو پڑھے گا دنیا اور آخرت کی بھلائیاں خیر جو ہے اس کی طرف سمٹ کے آ جائے گی۔ وہ دعا بتلائی صحیح مسلم میں، فرمایا اللہم مغفر لی ورحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی، اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے، مجھے عافیت دے اور میرے رزق میں اضافہ فرما دے۔ تو میرے بھائیو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو بیان کیا، اور دیوبندیوں کے محمد عبد المحمود دیوبندی نماز کی مکمل کتاب صفحہ 233 میں لکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان اس دعا کو پڑھتے تھے۔ اسی طرح صوفی عبد الحمید سواتی دیوبندی اپنی کتاب نماز مسنون کے اندر لکھتے ہیں
کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 2 سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم مغفر لی ورحمنی واجبرنی واہدنی وعافنی وارزقنی۔ اور اسی طرح مفتی ابراہیم دیوبندی صادقآبادی اپنی کتاب 400 اہم مسائل کے اندر لکھتے ہیں، ایک دعا نقل کرتے ہیں کہ اللہم مغفر لی ورحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی۔ اللہ کے رسول 2 سجدوں کے درمیان اس دعا کو پڑھتے تھے۔ محمد الیاس فیصل دیوبندی نماز پیغمبر کے اندر صفحہ 191 میں لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 2 سجدوں کے درمیان اس دعا کو پڑھتے تھے۔ تو میرے بھائیوں، علامہ عبدالحی لکھنوی حنفی اپنی کتاب النافع الکبیر صفحہ 88 میں لکھتے ہیں کہ الجامع الصغیر میں لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ 2 سجدوں کے درمیان سکوت کرے، خاموشی اختیار کرے، کوئی دعا نہ پڑھے۔ علامہ عبدالحی لکھنوی حنفی النافع الکبیر کے صفحہ 88 پر لکھتے ہیں، یہ قول جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ ان صحیح احادیث کے خلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا یہ قول کہ 2 سجدوں کے درمیان خاموشی اختیار کرنی چاہیے، کچھ نہیں پڑھنا چاہیے، یہ قول ان صحیح احادیث کے خلاف ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے کہ وہ قومیں اور 2 سجدوں کے درمیان دعائیں پڑھتے تھے۔ یہ قول امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا ان صحیح احادیث کے خلاف ہے۔ علامہ عبدالحی لکھنوی حنفی النافع الکبیر صفحہ 88 میں لکھتے ہیں کہ صحیح احادیثوں سے 2 سجدوں کے درمیان دعائیں پڑھنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے جو منع کیا ہے کہ 2 سجدوں کے درمیان کوئی دعا نہ پڑھی جائے، سکوت اختیار کیا جائے، خاموشی اختیار کی جائے، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا یہ قول ان صحیح احادیث کے خلاف ہے۔ تو میرے بھائیو، اسی طرح علامہ صاحبزادہ محمد عبد الباسط دیوبندی طریقہ نماز صفحہ 217 اور 18 میں اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، یہ دونوں دعائیں نقل کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 2 سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے اللہم مغفر لی ورحمنی واجبرنی واہدنی وعافنی وارزقنی، اور دوسری دعا رب اغفر لی حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے اللہ کے رسول 2 سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے رب اغفر لی، اور ایک میں ہے اللہم مغفر لی۔ تو میرے بھائیوں، ان دونوں دعاؤں کے نقل کرنے کے بعد علامہ صاحبزادہ محمد عبد الباسط دیوبندی اپنی کتاب طریقہ نماز صفحہ 217 اور 18 میں لکھتے ہیں کہ حنبلی اور شافعی مسلک والے جو ہیں فرضوں اور نفلوں دونوں میں ان دعاؤں کو 2 سجدوں کے درمیان پڑھنے کو مسنون کہتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، لیکن حنفیہ اور مالکیہ صرف نفلوں میں اس کو مستحب سمجھتے ہیں، فرضوں میں نہیں پڑھتے۔ آگے لکھتے ہیں بعض حنفیہ نے اس کو فرضوں میں پڑھنا بھی بہتر قرار دیا ہے، مثلا قاضی ثناء اللہ پانی پتی حنفی اپنی مشہور و معروف کتاب مالا بدمنا میں لکھتے ہیں، اور اسی طرح علامہ انور شاہ کشمیری دیوبندی درس ترمذی میں لکھتے ہیں کہ فرضوں میں بھی اس دعا کو پڑھنا بہتر ہے۔ اختلاف کو ختم کرتے ہوئے، سنت پر عمل کرتے ہوئے فرضوں میں بھی اس دعا کو پڑھنا علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ فرماتے بہتر ہے۔ تو میرے بھائیوں، اب یہ کہنا کہ نفلوں میں مستحب ہے، فرضوں میں نہیں پڑھنا چاہیے، تو میرے بھائیوں صحیح بخاری شریف میں حدیث ہے، امام بخاری باب مانتے ہیں 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنے کا باب مانتے ہیں، 2 سجدوں کے درمیان بیٹھنا۔ اس کے نیچے حدیث بیان کرتے ہیں کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح نماز پڑھتے تھے میں اسی طرح نماز پڑھتا ہوں، اس میں ذرا بھی کمی نہیں، کوئی کسر نہیں چھوڑتا، کمی نہیں چھوڑتا۔ اور ثابت رحمۃ اللہ بیان کرتے ہیں اس کے نیچے کہ ثابت رحمۃ اللہ بیان کرتے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ثابت رحمۃ اللہ اپنے شاگردوں کو بیان کر رہے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں نماز پڑھاتے تھے، تو جب وہ رکوع کے بعد اتنی دیر رکوع کرتے، رکوع کے بعد کھڑے ہوتے، اتنی دیر کھڑے ہوتے تو ہم سمجھتے کہ رکوع سجدہ کرنا بھول گئے ہیں، اتنی دیر رکوع کے بعد کھڑے ہوتے، اور جب ایک سجدہ کرتے اور دوسرے سجدے کے درمیان اتنا وقفہ کرتے، اتنی دیر بیٹھے رہتے، ہم سمجھتے دوسرا سجدہ کرنا بھول گئے ہیں۔ ثابت
रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि तुम में वो काम नहीं देखा जो अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला करते थे। अपने शागिर्दों को, तबा ताबियों को साबित रहमतुल्लाह बतला रहे हैं कि तुम वो काम नहीं करते जो अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला करते थे कि दो सजदों के दरमियान इतनी देर बैठते कि हम समझते कि दूसरा सजदा करना भूल गए हैं, यानी जमात के अंदर ये करते थे। और अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह नमाज़ पढ़ाते थे मैं उसी तरह नमाज़ पढ़ता हूँ, उसमें ज़रा भी कमी नहीं करता, बिल्कुल हूबहू उसी तरह नमाज़ पढ़ता हूँ। अल्लामा कस्तलानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये अल्लाह के रसूल फ़र्ज़ों में भी पढ़ते थे, इसलिए ये तो जमात का तज़किरा है, तो ये कहना कि जी फ़र्ज़ नमाज में नहीं नफल नमाज में जायज़ है, मेरे भाइयों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है, फ़र्ज़ों में भी पढ़ना है, नफलों में भी पढ़ना है। और मेरे भाइयों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्नद अहमद के अंदर, अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे लोगों में सबसे बदतरीन चोर वो है जो नमाज में चोरी करे। लोगों में बदतरीन चोर, बुरा चोर वो है जो नमाज में चोरी करे। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में कैसे चोरी होती है? आपने फरमाया जो रुकू को पूरा ना करे, जो सुजूद को पूरा ना करे, ये नमाज की चोरी है। तो मेरे भाइयों सही बुखारी में हुज़ैफा बिन जमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक शख्स को उसने नमाज पढ़ते हुए देखा, नमाज के बाद उससे पूछा कि तूने नमाज नहीं पढ़ी, अगर तू इसी तरह नमाज पढ़ते पढ़ते मर गया तो तू दीन महमदी पर नहीं मरा, उस दीन पर नहीं मरा जो मोहम्मद पर नाज़िल हुआ है। और नसाई में है कि उसको देखा वो रुकू और सजूद पूरे अदा नहीं कर रहा, तो उसे पूछा तू कितने अरसे से ये नमाज इस तरह नमाज पढ़ा? उसने कहा 40 साल से। 40 साल से। तो हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया तूने गोया 40 साल नमाज ही नहीं पढ़ी, यानी तूने नमाज ही नहीं पढ़ी कि तूने रुकू और सजूद सही अदा नहीं किए। क्योंकि सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर एक कोने में बैठे हुए थे, एक सहाबी आया, उसने सलाम किया और फिर मस्जिद के दूसरे कोने में उसने 2 रकात नमाज अदा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे, आपने देखा, फिर वो आया अल्लाह के रसूल को फिर आके सलाम किया, आपने फरमाया लौट जा, नमाज पर तूने नमाज नहीं पढ़ी। उसने फिर जाके नमाज पढ़ी, फिर वो ऐसे ही जैसे पहले पढ़ी थी, फिर आपने फरमाया लौट जा, नमाज पर तूने नमाज नहीं पढ़ी। 3 बार उसने नमाज पढ़ी, फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया लौट जा, नमाज पर तूने नमाज नहीं पढ़ी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लम को आकर कहता है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे सही तरीके के मुताबिक नमाज बतला दीजिए। तो आपने तफसीलन नमाज बतलाई, इसमें यह भी बतलाया एक सजदा करके फिर दूसरा सजदा करके इत्मीनान के साथ बैठ जाना है, फिर उसके बाद दूसरा सजदा करना है। तो मेरे भाइयों जिसका रुकू सजूद कौमा अल्लाह के रसूल सल्लम का रुकू सजदा 2 सजदों के दरमियान बैठना और रुकू के बाद खड़े होना ये बराबर होते थे। और हम सजदे में भी दुआ पढ़ते हैं, रुकू में भी पढ़ते हैं, रुकू के बाद भी पढ़ते हैं, तो इसलिए 2 सजदों के दरमियान भी पढ़ना चाहिए। अल्लाह के रसूल जमात के साथ इस तरह नमाज पढ़ते थे। तो मेरे भाइयों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इल्म हो जाने के बावजूद फिर कैसे मैं समझता हूँ कि कैसे लोग दूसरों को बड़ा समझ लेते हैं, दूसरे के क़ियास को इज्तिहाद को बेहतर समझ पर नबी की सुन्नत को छोड़ देते हैं, अपने इमाम की बात पर अमल कर लेते हैं, उसके क़ियास पर, उसके इज्तिहाद पर। दाऊद राज रहमतुल्लाह अलैह सही बुखारी शरीफ में अज़ान के बयान में शरह सही बुखारी के अंदर लिखते हैं कि इमाम शौकानी रहमतुल्लाह फरमाया सद अफसोस उन लोगों पर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीसों को, सुन्नत को, सही हदीस में जो सुन्नत साबित को छोड़कर अपने इमाम की बात मान लेते हैं और उनके इमाम फ़क़ी मुज्तहद मुक़ल्लिद सब छोटे बड़े नबी की सुन्नत को छोड़ देते हैं। हालांकि सही हदीस से बात साबित है कि अल्लाह के रसूल सल्लम 2 सजदों के दरमियान ये दुआ पढ़ते थे,
अल्लाहुम्मा मगफिरली वरहमनी वजबुरनी वहदिनी वाफिनी वरसुकनी। तो मेरे भाइयों, वो कहते हैं कि मैं नहीं जानता कि इन लोगों ने क्या बहाना तराशा है कि अल्लाह के रसूल की सुन्नत को छोड़ दिया है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को नहीं छोड़ना। और अल्लाह वाले जो होते हैं, नबी से मोहब्बत करने वाले, वो क्या कहते हैं, मोहम्मद की जिस दिल में उल्फत न होगी, मोहम्मद की जिस दिल में उल्फत न होगी, समझ लो कि किस्मत में जन्नत न होगी। भटकता रहा है, भटकता रहेगा, मोहम्मद से जिसको अकीदत न होगी। भटकता रहा है, भटकता रहेगा, मोहम्मद से जिसको अकीदत न होगी। करे जो इतात मोहम्मद की दिल से, उससे पीर मुर्शद की हाजत न होगी। करे जो इतात मोहम्मद की दिल से, उससे पीर मुर्शद की हाजत न होगी। एक अल्लाह वाला कहता है, किसे होर नू होर दी चाहो सी, ते सानू चाह उस बदरे मनीर दिए, जिदे नां दियां कसमां अर्श ते रब खावे, जिदी उंगली चन्न नू चीर दिए, खारे खून नू लब जेदा मिठा करे, ओही पीर इमाम अहले हदीस आंदा है। अहले हदीस, मेरे भाइयों, हनफियों की किताबें उठा लें, बरेलवियों की, देवबंदियों की, हम्बली, शाफी, मालिकियों की, अहले हदीसों की, तो मेरे भाइयों उसमें लिखा है कि मुहद्दिसीन जो हैं, जिस तरह इमाम मालिक हैं, इमाम शाफी हैं, अहमद बिन हम्बल हैं और इमाम मोहम्मद हैं, इसी तरह बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, ये जितने भी मुहद्दिसीन जिसने अहादीस की किताबें लिखी, इनको अहले हदीस कहते हैं। तो अहले हदीस जो है वो हदीस पर अमल करते थे, यानी किसी के क़ियास और इज्तिहाद पर अमल नहीं करते थे, बल्कि वो अहादीस को तरजीह देते, अहादीस पर अमल करते थे। तो अहले हदीस जो हैं मेरे भाइयों, वो हदीस पर अमल करते हैं और नबी की पैरवी करते हैं, नबी की इत्तबा करते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने फरमाया है सूरतुल आराफ के अंदर, इत्तबिउ मा उन्ज़िला अलैकुम मिर रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया कलीलम मा तज़क्करून। अल्लाह पाक फरमाते हैं जो दीन मैंने नाज़िल किया है, अल्लाह ने दीन बनाया, फिर वो अहकामात, वो दीन जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया, उसकी पैरवी करो, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी है। और आगे फरमाया वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, और औलिया की यानी इमामों की पैरवी नहीं करनी, तकलीद नहीं करनी। कलीलम मा तज़क्करून, बहुत थोड़े लोग हैं इस पर अमल करने वाले कि नबी की पैरवी करने वाले, नबी की तकलीद करने वाले बहुत थोड़े लोग हैं, और ज़्यादातर लोग इमामों की पैरवी और तकलीद करने वाले लोग हैं। अल्लाह पाक ने इस चीज़ से मना किया है कि नबी की पैरवी करनी है, नबी की सुन्नत पर अमल करना है, नबी की तकलीद करनी है और इमामों की तकलीद नहीं करनी। मुस्नद अहमद के अंदर हदीस है, मुझे अपनी उम्मत पर सबसे बड़ा डर उलमा की, इमामों की, आइमा की लग़्ज़िश पर है कि वो गलती करेंगे, लोग उसकी पैरवी करेंगे। तो मेरे भाइयों, अब नबी की पैरवी और तकलीद करनी है और इमामों की, औलिया अल्लाह की क्यों नहीं करनी? क्यों अल्लाह पाक मना फरमा रहे हैं? इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहियुन यूहा, कि मेरा नबी जब बात करता है तो मैं अल्लाह उसको बतलाता हूँ। दीनी जितने मसले हैं अल्लाह वही के ज़रिए, कभी जिब्रील को भेजते हैं, कभी डायरेक्ट वही नाज़िल कर देते हैं, दिमाग में बात डाल देते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी तो अल्लाह ने दी है, लेकिन खुलफाए राशिदीन की या आइमा अरबा की अल्लाह ने गारंटी नहीं दी। और वैसे भी अकलन और क़ियास के लिहाज से भी ये बात
صحیح ہے کہ جب امام ایک ہوگا، رہنما ہمارا ایک ہوگا تو سب ہم ایک ہو جائیں گے۔ اگر جس طرح جعفری، حنفی، مالکی، شافی، حنبلی 5 بڑے بڑے مسلمانوں میں فرقے بن گئے، تو پہلے ہی 5 بن گئے، ہم 5 کو الگ الگ پیروی کریں اور کہیں کہ ہمیں اپنے امام کی تقلید کرنی ہم پر واجب ہے، چونکہ ہم حنفی ہیں ہمیں اپنے امام کی تقلید پر عمل کرنا واجب ہے، مالکی ہیں کہ مالکی ہیں ہمیں امام مالک کی پیروی کرنی ہم پر واجب ہے۔ تو میرے بھائیوں، نبی کی یاد رکھنا، نبی کی پیروی کرنا، اس کی سنت پر عمل کرنا ہم پر واجب ہے۔ اس کے علاوہ کسی کی امت میں سے کسی کی، چاہے وہ خلفاء راشدین میں سے ہیں، صحابہ میں سے ہیں یا بعد والے ہیں، ائمہ اربعہ میں، کسی کی پیروی کرنی ہم پر واجب نہیں ہے۔ واجب صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی، اس کی سنت حدیث پر عمل کرنا ہم پر واجب ہے۔ اس کے علاوہ کسی کی، جس طرح بہت سے تابعیوں نے فرمایا ہے، ابو بکر تابعی ہیں، فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ ہر ایک کی بات کو رد کیا جا سکتا ہے، اس کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور رد بھی کیا جا سکتا ہے۔ صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسی ذات ہے کہ اس کی کوئی بات کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ اگر ہم چھوڑ دیں گے، رد کریں گے تو ہم ایمان سے خارج ہو جائیں گے، گمراہی میں چلے جائیں گے۔ اس لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت پر یہ احسان فرمایا تھا، فرمایا کہ موطا امام مالک کے اندر اور سنن کبریٰ بہقی کے اندر یہ روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک کتاب اللہ ہے اور ایک میری سنت ہے، جو اس کو مضبوطی سے پکڑے گا کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو میرے بھائیوں، سب سے بڑا چور اللہ کے رسول نے فرمایا جو نماز میں چوری کرے، اس لیے ہم نے 2 سجدوں کے درمیان دعا پڑھنی ہے، اگر نہ پڑھی تو ہم نماز کے چور بن جائیں گے، بدترین چور بن جائیں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین چور کہا ہے جو نماز میں چوری کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس سنت پر عمل کرنے کی اور دوسروں کو اس پر عمل کروانے کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو نیکی کی طرف رہنمائی کرتا ہے اسے بھی نیکی کرنے والے کے برابر ثواب ملتا ہے، یہ صحیح مسلم حدیث ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمارے اگر بات اچھی لگے، ہمارے چینل کو دین الاسلام چینل ہے، لکھیں ڈاکٹر اسلم فرام دین الاسلام، اس کو سبسکرائب کریں اور پھر بیل کو دبائیں، آل پر پھر کلک کریں اور پھر اس کو لائک بھی کریں، یہ تمہارے لیے بھی اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ تو دین کی بات کر رہا ہوں، لوگ تو کیا کیا بیان کرتے ہیں اور اس کے ملین کے حساب سے ویوز ہوتے ہیں، سبسکرائبر ہوتے ہیں، یہ اپنے ہر بندے کے ایمان کی حالت ہے۔ کوئی بندہ کسی چیز کو پسند کرتا ہے، کوئی دنیا کو پسند کرتا ہے، کوئی آخرت کو پسند کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق